दोस्तों इनसाइड पे मौजूद अगर मैं खुश आमदीद जनाब, मुल्क से नहूसत का मुकम्मल तौर पर खात्मा हो गया। वो एक वाहिद इलाका जहां पर नहूसत का राज था, वो वाहिद इलाका भी वागुजार कर लिया गया। वहां पर भी जनाब नहूसत को निकाल बाहर किया गया, यानी गिलगित बल्तिस्तान। पाकिस्तान के अंदर वो वाहिद इलाका था जहां पर इमरान-डू मौजूद था, और वो इमरान-डू ने अत मचा रखी थी, यानी गिलगित बल्तिस्तान के वजीर आला साहब जिनका नाम था खालिद खुर्शीद साहब। ये खालिद खुर्शीद साहब वो शख्सियत थे जिन्होंने इमरान खान को बेल आउट करने में, या इमरान खान की कासालेसी करने में, या इमरान खान को रियासत के खिलाफ बरसरे पैकार करने में, या इमरान खान को रियासत के खिलाफ कुमक पहुंचाने में हर एक हरबा इस्तेमाल किया, हर एक इख्तियार इस्तेमाल किया, हर एक सरकारी वसीला इस्तेमाल किया, और ना सिर्फ वसीला इस्तेमाल किया बल्कि गिलगित बल्तिस्तान की पुलिस को पंजाब पुलिस के सामने लाकर खड़ा कर दिया गया। इस हद तक कि गिलगित बल्तिस्तान की पुलिस ने पंजाब पुलिस के ऊपर बंदूकें तान ली थी। ये इस तरह की शख्सियत थी। और होता क्या है आज के जनाब, गिलगित बल्तिस्तान में के जो अदालत है, यानी वहां का जो चीफ कोर्ट है, आप समझे वहां का जो सुप्रीम कोर्ट है, उसने आज इस इमरान-डू को, यानी चीफ मिनिस्टर गिलगित बल्तिस्तान जिनका नाम है खालिद खुर्शीद साहब, इनको नाअहल करार दे दिया है। और ये बात अपने फैसले में लिख दिया है कि भैन बंदा झूठा है, ये बंदा फराडी है, ये बंदा मक्कार है, क्योंकि इस बंदे ने जाली डिग्री लेकर इलेक्शन लड़ा था, और जाली डिग्री की बुनियाद के ऊपर ये बंदा वज़ीर आला बना था, और इसकी डिग्री को हर एक जगह से वेरीफाई कराने की कोशिश की तो पता चला कि जनाब इसने तालीम भी नहीं हासिल की, ये किसी जगह पर उस जगह तक पहुंचे नहीं जहाँ से की जो डिग्री है वो जो है वो देखी जा सके। लिहाजा इस बंदे को टाटा गुड बाय कह दिया जाए, इसको कह दिया जाए कि जनाब तेरा इक़्तिदार के आने का कोई इम्कान नहीं है। और इस बात का भी मुकम्मल तौर पर इंश्योर किया जाए कि जिस तरीके से सरदार तनवीर इलियास को आज़ाद कश्मीर से निकालने के बाद वहाँ से इमरान-डू सल्तनत का मुकम्मल तौर पर खात्मा कर दिया गया, इसी तरीके से अब गिलगित बल्तिस्तान से भी ये जो इमरान-डूज़ डोमिनेशन है इसको वहाँ पर ख़त्म कर दी जाएगी। और इस मामले के लिए अब जिसे हम कह सकते हैं कि मुआविन ख़ुसूसी हैं, जो कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान अफेयर्स पर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के और पीपल्स पार्टी के सीनियर लीडर हैं जनाब कमर ज़मान कायरा साहब, वो मुतहरक हो गए हैं, और उन्होंने नून लीग के साथ मिलकर गिलगित बल्तिस्तान के अंदर अब वहाँ पर इत्तेहादी हुकूमत कायम करने की जानिब पेशरफ शुरू कर दिया है। तो देखें, कहा ये जो अभी तक की जो गुफ्तगू मैंने की है वो अनडेमोक्रेटिक है। अनडेमोक्रेटिक इस वजह से है कि जमहूरियत के अंदर जो असूल है वो वाज़े है कि जिसके पास अक्सरियत है उसकी हुकूमत होगी, या जिस जमात ने अक्सरियत हासिल की होगी उसको इक़्तिदार में रहने का हक होगा। लेकिन इस जमहूरी इक़्तिदार को भी जमहूरी अंदाज के ज़रिए ही इस्तेमाल किया जाना चाहिए, ना कि सूबे के वसाइल को, इलाके के वसाइल को एक जिसे हम कह सकते हैं नीम खुद मुख्तार हुकूमत को इस हद तक इस्तेमाल कर लेना, उसके वसाइल को इस हद तक निचोड़ लेना कि पूरे का पूरा गिलगित बल्तिस्तान के अंदर हाहाकार मच जाए कि जनाब हमारे अस्पतालों में दवाइयाँ ख़त्म हो गई हैं, हमारे पास जो तरक्याती फंड नहीं मिल रहे, सड़कें टूटी हुई हैं, बारिशों के नकासी का कोई इम्कान नहीं, बर्फ़ हटाने का कोई बंदोबस्त नहीं। अगर इस तरह की आवाज़ें उठना शुरू हो जाएँ और जनाब खालिद साहब जो हैं, खालिद खुर्शीद साहब, वो इमरान खान साहब की खुशनुदी के लिए कभी बनी गाला के दरवाजे के ऊपर आकर बैठे रहे, और कभी ज़मान पार्क के अंदर वो जो चौकी सी बनी हुई थी जहाँ पर वो सिक्योरिटी गार्ड बैठता था, उस चौकी के अंदर जाकर बैठे रहे, तो फिर समझ में आ जानी चाहिए कि जनाब ये सिचुएशन नहीं। और तो और कि वो तमाम लोग जिनकी ज़मानतें जो है वो खारिज होती थी, वो गिलगित बल्तिस्तान के चीफ मिनिस्टर की गाड़ी में बैठकर इस्लामाबाद की हदूद से निकलते थे और जाकर गिलगित बल्तिस्तान में पहुंच जाते थे। अब ये जो फैसला आया है, ये फैसला मेरिट पे भी हो सकता है, और हो सकता है कि मेरिट से हट कर भी किया गया हो, किसी और तरीके से भी आया हो, लेकिन ये पैगाम है बहुत ही वाज़ेह और बहुत ही लाउडली इमरान खान साहब के लिए कि अब सिस्टम में तुम्हारी कोई गुंजाइश नहीं है, और इस बात को गिरा बांध लो, इस बात को पल्लू से बांध लो कि ये सिस्टम अब तुमको किसी भी सूरत कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। और ये जो धुतकारने का अमल है इमरान खान साहब और इमरान खान साहब की जमात को, इसके अंदर हर गुजरते हुए दिन के अंदर मजीद तेजी आएगी, और देखा जाएगा कि इस सिस्टम ने जो अपने हाथों से जो कांटे बोए थे, जो बबूल की फसल उगाई थी, अब उसकी कटाई भी इन्हीं हाथों से होगी जिन्होंने ये
पौधे लगाए थे। अब उनको खुद ही ये काटना पड़ेगा। वो पंजाबी दी मिसाल है, वो कहना बड़ा आसान है कि हथां दी लाई ना बाज़ दफ़ा दंदां नाल खोलनी पैंदियां, उत्ते दंदां नाल भी नहीं खुलदियां। ये वो सिचुएशन है जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त फेस कर रही है। कोशिश कर रहे हैं वो ये गिरहों को खोलने की, लेकिन ये गिरहें न सिर्फ और ज्यादा सख्त होती चली जा रही हैं, बल्कि अब इनको खोलने के अंदर एक्स्ट्रा कुव्वत भी लग रही है, और शायद वो तरीके इस्तेमाल किए जा रहे हैं जो इससे पहले कभी इस्तेमाल नहीं हुए। और उसके साथ साथ उनको अब इस बात को भी इस्टेब्लिश करना पड़ रहा है कि जनाब हमने तो बड़ी कोशिश की कि कंबल छोड़ दें, हमने तो बड़ी कोशिश की कि हम गैर सियासी रहें, हमने तो बड़ी कोशिश की कि हम ए पॉलिटिकल रहे, लेकिन क्या किया जाए जब हम पर अटैक कर दिया जाएगा, हमको बुज़दिल करार दिया जाएगा, हमको ये इस बात के ताने दिए जाएंगे कि आप अपने शोहदा की जो शहादतें हैं उनके ऊपर पहरा नहीं दे सकते, आप अपने शोहदा की यादगारों को नहीं बचा सकते, आप अपनी जो जीत के निशान हैं, वो जो मोनूमेंट्स हैं, वो जो जहाज हैं या और जो तोपें हैं, टैंक हैं, अगर आप उनकी हिफाजत नहीं कर सकते तो फिर बाकी क्या बचेगा। और यही वो वजह है जिसने पूरे के पूरे सिस्टम को इमरान खान साहब के सामने ना सिर्फ लाके खड़ा कर दिया है, बल्कि इमरान खान साहब के लिए जो मौके हैं उनको भी बहुत हद तक महदूद कर दिया है। ना सिर्फ महदूद कर दिया है, बल्कि अब इमरान खान साहब की इस पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर या इस रियासती सिस्टम के अंदर वापसी के इम्कानात बहुत ही हद तक कम होते चल जा रहे हैं। ना सिर्फ ये, बल्कि इसके साथ साथ इमरान खान साहब और इमरान खान साहब के साथ बच जाने वाले चंद लोग अब इसका और ज्यादा शिकार होते चले जा रहे हैं। मैंने पिछली वीडियो में भी चौधरी परवेज इलाही साहब के हवाले से आपको खबर दी थी, और जिस वक्त ये वीडियो मैंने खत्म की पिछली वीडियो, तो उसे कुछ देर बाद पता चला कि जनाब चौधरी साहब की एक और ऑडियो मंजर आम पर आ गई है। और ये जो ऑडियो मंजर आम पर आई है चौधरी परवेज इलाही साहब की, ये उनकी उसी मुबैना बीवी यानी सायरा अनवर साहिबा के हवाले से है। और चौधरी परवेज इलाही साहब का एक मुलाजिम जो कम अज कम 150 मरतबा सायरा अनवर साहब की रिहाइश गाह के गिर्द जिसकी लोकेशन ट्रेस हुई, वो टेलीफोन के ऊपर चौधरी परवेज इलाही साहब को बता रहा है कि जनाब मैं एस बैंक तो खलोता, एस बैंक दे बाहर खलोता, एस बैंक तो मैं पैसे ले लेने, ए पैसे लेके मैं बीबी नू देते नहीं, इस किस्म की चीजें नहीं है यार। ये वो नहीं है जिसके बारे में हम पढ़ा करते थे कहानियां कि जनाब इक्तदार मिलेगा तो चमड़े के सिक्के चला दिए जाएंगे। तो ये ऐसे ही था, इक्तदार मिला तो अन्नी मचा दी, किसी को समझ ही नहीं आने दी कि ये हो क्या रहा है। और शायद यही वजह है कि चौधरी परवेज इलाही साहब अपने इक्तदार के दिनों में इमरान खान साहब को ये बात मुसलसल बावर कराने की कोशिश कर रहे थे कि जनाब अभी हमें ये 1 साल पूरा कर लेने दें, लेकिन इमरान खान साहब ने इस मशवरे को नहीं समझा। ऑल्दो कि इस मशवरे का नुकसान होना था, पाकिस्तान की अवाम को होना था, क्योंकि उनके जो पैसे थे, उनके जो वसाइल हैं वो इमरान खान साहब की खिदमत पर सर्फ होने थे, लेकिन उसका फायदा इमरान खान साहब को भी पहुंचना था कि इमरान खान साहब इस सिस्टम के एक बहुत बड़े स्टेक होल्डर के तौर पर मौजूद थे। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा जैसे सूबों में इमरान खान साहब की गवर्नमेंट थी, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में इमरान खान साहब की गवर्नमेंट थी। 80% ऑफ द पाकिस्तान उस वक्त इमरान खान साहब उसके ऊपर हुकूमत कर रहे थे। सिर्फ इस्लामाबाद का 25 मुरब्बा किलोमीटर का एरिया था जहां पर इमरान खान साहब की हुकूमत नहीं थी, और इमरान खान साहब उस 25 मुरब्बा किलोमीटर के ऊपर कब्जा करने के लिए हर एक हरबा इस्तेमाल कर सकते। अगर वो चाहते तो अपनी इन सूबाई हुकूमतों के जरिए भी बैठकर मरकज के अंदर जो शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत थी उनकी नाक में दम कर सकते थे, और इमरान खान साहब ने नाक में दम किया, हुकूमत की उन्होंने लकीरें निकाल दी, हुकूमत को उन्होंने जिच कर दिया, और इस हद तक जिच कर दिया कि गुज़िश्ता बरस मई में खुद हुकूमत अपने हाथों से अपनी ही हुकूमत को ख़त्म करने के लिए ना सिर्फ तैयार थी, बल्कि उसके लिए एडवाइस भी तैयार कर ली गई थी। लेकिन इमरान खान साहब की अजली जल्दबाजी ने उनके हाथ से वो जो फतह का अलम वो बुलंद कर सकते थे कि मैंने इन इम्पोर्टेड हुक्मरानों को घर भेज दिया, वो फतह इमरान खान साहब ने अपने हाथों से गवा दी। फतह गवाने के बाद इमरान खान साहब को उसके बाद भी मौका था कि वो अपनी सूबाई हुकूमतों को बरूए कार लाते हुए किसी न किसी तरीके से सिस्टम के अंदर रहते हुए अपने लिए सिस्टम में मौजूद दीगर कुव्वतों के जरिए गुंजाइशें हासिल करते। लेकिन वो इमरान खान साहब क्या जो खुद अपने हाथों से ही बम ना फोड़ दे। इमरान खान साहब ने भी ऐसे किया, लात मारी, बम फोड़ दिया,
اپنی حکومتوں کو گھر بھیج دیا اور پھر اس کے بعد سسٹم کو موقع مل گیا کہ وہ عمران خان کو دیوار کے ساتھ لگا دے. نیشنل اسمبلی سے اس کے بعد عمران خان کے استعفے منظور ہوئے, آزاد کشمیر سے عمران خان صاحب کی حکومت کا خاتمہ ہوا اور گلگت بلتستان سے بھی عمران خان کو ٹاٹا گڈ بائی کہہ دیا گیا. اور اب سچویشن اس حد تک آگے بڑھ چکی ہے کہ عمران خان صاحب کے پاس کوئی جائے پناہ باقی نہیں. اب اگر آج کے دن میں اگر ہم ایک لمحے کے لیے اس بات کو فرض کر لیں کہ حکومت فوری طور پر, یعنی آج کل پرسوں ترسوں اس ایک ویک کے اندر اس بات کا اعلان کر دیتی ہے کہ وہ گھر جا رہی ہے, وہ اسمبلیوں کو ڈیزالو کر رہی ہے اور ملک کے اندر فریش الیکشنز کو کال کیا جائے گا, تو آپ کا کیا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کیا اس سسٹم میں واپس آئیں گے جہاں پر عمران خان صاحب نے خود بہت زیادہ محنت کر کے, بہت زیادہ طاقت کو استعمال کر کے اپنے آپ کو اس سسٹم سے نکالا ہے اور سسٹم میں موجود طاقتوں کو بھی اس لیول پر پہنچا دیا ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے وجود کو تسلیم کرنے کے لیے, عمران خان صاحب کے سیاسی وجود کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور شاید یہی وجہ ہے کہ اب حالات کچھ آگے بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, اور ان حالات کے اندر جہاں پر عمران خان اور عمران خان کے ساتھیوں کو حالات سے کچھ سمجھ لینا چاہیے تھا, کوئی عقل لینی چاہیے تھی, کچھ فراست حاصل کرنی چاہیے تھی, وہ اب بھی اسی روش پر قائم ہے. آلدو کہ پاکستان کے بعد امریکہ میں بھی شہباز گل کے ساتھ وہی سلوک ہو رہا ہے جو پاکستان میں ہوتا تھا, لیکن اس کے باوجود بھی وہ باز نہیں آ رہے اور وہ اپنی حرکتوں کو مسلسل دہرائے چلے جاتے ہیں. تازہ ترین انکشاف جو آیا ہے سامنے شہباز گل صاحب کا, وہ آیا ہے فردوس عاشق اعوان صاحبہ کے حوالے سے, اور شہباز گل صاحب نے فردوس عاشق اعوان صاحب کے حوالے سے اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ فردوس صاحبہ کے حوالے سے جو قومی راز ہیں ان میں سے ایک راز اب بھی شہباز گل کے پاس موجود ہے, اور اگر فردوس عاشق اعوان کہیں گی تو وہ یہ راز سامنے لانے پر تیار ہوں گے. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ اچانک فردوس عاشق اعوان کے اوپر شہباز گل کو برسنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ اب فردوس عاشق اعوان آپ کو پتا ہے کہ استحکام پاکستان کی سیکرٹری اطلاعات لگ گئی ہیں, اور ان کا کام اب استحکام پاکستان پارٹی کی پروجیکشن ہے. جہانگیر ترین صاحب کی لندن میں موجودگی کے دوران فردوس عاشق اعوان صاحبہ ہی وہ شخصیت تھیں جو استحکام پاکستان پارٹی کو مختلف ٹی وی چینلز کے اوپر ریپرزینٹ کر رہی تھیں, اور استحکام پاکستان پارٹی کا جو موقف ہے اس سے لوگوں کو آگاہ کر رہی تھی. اور اسی دوران انہوں نے عمران خان صاحب اور عمران خان صاحب کی پالیسیز کے حوالے سے کچھ انٹرویوز دیے, اور خاص طور پر بشرا بی بی صاحبہ کے جو انداز ہے اس کے بارے میں انہوں نے کچھ انکشافات کیے. خاص طور پر اس ایک واقعے کا انہوں نے ذکر کیا جب بشرا بی بی صاحبہ جو ہیں وہ فردوس عاشق اعوان صاحبہ سے ناراض ہو گئی تھی, اور ان کو انہوں نے جو پرائم منسٹر صاحب ہیں ان کی معاون خصوصی کے عہدے سے ہٹا دیا تھا, اور وہ بے روزگار ہوتی ہوئی پھر رہی تھی. اور اس چکر کے اندر انہوں نے دوبارہ منانے کی کوشش کی بشرا بی بی کو, اور بشرا بی بی نے کو منانے کے لیے جو کچھ لوگ تھے انہوں نے ان کو ایک طریقہ بتایا, انہوں نے اس طریقے پہ عمل کیا, اور بشرا بی بی نے وہ مان گئی, اور اس کے بعد ان کو پھر دوبارہ ایک ذمہ داری مل گئی. لیکن اس کے باوجود بھی وہ جو ہے فردوس عاشق اعوان صاحبہ ان کو انہوں نے زچ کیے رکھا, اور یہ کہتے ہیں نا گوڈے تھلے دبا کے رکھا. اور اس پورے واقعے کا فردوس عاشق اعوان صاحبہ نے ایک دو ٹی وی چینلز کو اس کا ذکر کر دیا اور پھر تفصیل کے ساتھ بیان کیا. اب بشرا بی بی کے بارے میں بات آئے, اور اگر کچھ لوگوں کی طرف سے ہے, چاہے وہ فیاض حسن چوہان ہو یا فردوس عاشق اعوان ہو, تو پھر ان کا جواب دینا تو بنتا ہے, اور جواب دینے کے لیے اس وقت پاکستان کے اندر تو کم از کم کوئی ایسی شخصیت موجود نہیں ہے جو کسی کو جواب دے سکے. عمران خان صاحب کی بھی اب آواز بند ہے, اور وہاں پر جو لوگ رہ گئے ہیں پی ٹی آئی میں وہ بھی کسی جگہ پر کسی فورم پر سامنے آ کر عمران خان کو ڈیفینڈ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے, چاہے وہ شاہ محمود قریشی صاحب ہی کیوں نہ ہو. اور رہ جاتے ہیں بچ کے شہباز گل صاحب جو اس وقت امریکہ میں موجود ہیں, اور وہ امریکہ میں اپنی موجودگی کے اندر ہی جو اپنا جو رد عمل ہے وہ دینے کے لیے تیار ہیں. فردوس عاشق اعوان صاحبہ کے ان انکشافات کے اوپر شہباز گل صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہے جو اس وقت آپ اپنی اسکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں. اس ٹویٹ کے اندر شہباز گل صاحب یہ فرماتے ہیں, فردوس صاحبہ قومی رازوں میں سے ایک راز آج بھی میرے پاس پڑا ہے. ایک گریڈ 22 کی حاضر سروس آفیسر نے
وزیر اعظم کے دفتر کو 2 صفحات پر مشتمل اپنا ایک بیان بھجوایا تھا جس میں درج تھا کہ اس افسر سے ایک شخصیت نے کچن چلانے کے خرچ کے نام پر کروڑوں روپے مانگے ہیں اور ایک دفعہ رشوت میں دفتر سے 100 پیزے بھی لیے تھے۔ اب یہ بات اگر کوئی آتی ہے تو اگر وہ فردوس صاحبہ کو بتاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خاتون یا وہ شخصیت جس نے کچن چلانے کے لیے کروڑوں روپے مانگے تھے وہ فردوس عاشق صاحبہ ہیں، اور شہباز گل صاحب کہتے ہیں کہ یہ راز ان کے پاس موجود ہے، وہ راز ان کے پاس موجود ہوگا۔ یہ جو انکشاف فردوس صاحبہ کے حوالے سے ہوا یہ بھی درست ہوگا، لیکن سوال یہ ہے کہ وہ لوگ جو دعویٰ کرتے ہیں میرٹ کا، وہ لوگ جو اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں قانون کی پاسداری کا، قانون کی عملداری کا، احتساب کا، وہ ان شخصیات کے خلاف اس وقت تک احتساب کیوں نہیں کرتے جب وہ ان کے پاس موجود ہوتے ہیں؟ شہزاد اکبر صاحب کے خلاف کارروائی کیوں نہیں ہوتی جب تک وہ حکومت میں رہتے ہیں؟ جہانگیر ترین صاحب کے خلاف اس وقت تک کارروائی نہیں ہوتی جب تک وہ پی ٹی آئی میں رہتے ہیں؟ فردوس عاشق عوان صاحبہ کے خلاف کارروائی اس وقت تک نہیں ہوتی جب تک وہ عمران خان صاحب کے خلاف علم بغاوت بلند نہیں کرتے۔ یہ سارے کے سارے راز اس وقت کس دراز کے اندر شہباز گل صاحب نے چھپائے ہوتے ہیں جو ان کو نظر نہیں آتے، اور اگر یہ راز اس وقت نظر آتے ہیں جب عمران خان صاحب سے دوریاں ڈیولپ ہو جائیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ راز نہیں ہے بلکہ یہ بلیک میلنگ ٹول ہے، اور اس بلیک میلنگ ٹول کی بھی یقینی طور پر تحقیقات ہونی چاہیے۔ یہ نہیں بات کہ جو ہے شہباز گل نے کوئی بات کہہ دیا تو اس کو ہم کہہ دیں گے شہباز گل نے گل کی تھی، گل پہ غور کرنے کی لوڑ نہیں ہونی چاہیے۔ وہ خط منظر عام پر آنا چاہیے، اس خط کے اگینسٹ فردوس عاشق عوان نے اگر کوئی جرم کیا ہے تو اس کے اوپر کارروائی آنی چاہیے، چاہے 100 کی جگہ پر ایک ہی پیزا کیوں نہ منگایا ہو تب بھی کارروائی ہونی چاہیے۔ اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں ہے، کیونکہ یہ بھی اختیارات کا غلط استعمال ہے، اور اختیارات کا غلط استعمال پاکستان کے آئین کے تحت قابل گرفت جرم ہے، اور اس جرم کی سزا ملنی چاہیے، چاہے وہ ایک پیزا ہے، چاہے وہ 100 پیزے ہیں، چاہے وہ کرپشن ہے، چاہے وہ کرپشن عمران خان نے کی ہے، نواز شریف نے کی ہے، آصف علی زرداری نے کی ہے۔ سب کو اس کرپشن کے اوپر کیفر کردار تک پہنچنا چاہیے، لیکن اس کا الزام بھی ثابت کیے جانے چاہیے۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔